हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, खैरियत से हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपना नाम बताएं। सर मेरा नाम आसिफ इकबाल हुआ। चलिए आसिफ इकबाल। ठीक है सर। टेस्ट सर कितना टेस्ट करते हो? जी सबक नंबर 3 तक टेस्ट देना है आपको अभी। सर दे सकते हैं हम, कम करिए सर। चलिए सवाल आपसे पूछें। जी। उर्दू का पहला खाका निगार कौन है? उर्दू का पहला मिर्जा फखरुद्दीन बेग सर। जी उसके बाद आप बताइए कि नज़ीर अहमद फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? नज़ीर अहमद फरहतुल्लाह बेग के कौन थे? जी उस्ताद थे सर। उस्ताद थे। नज़ीर अहमद क्या थे? नज़ीर अहमद सर शागिर्द थे, स्टूडेंट थे सर। जी तो नज़ीर अहमद खाका निगार थे या अफसाना निगार थे या नाविल निगार थे या दास्तान गो थे? नज़ीर अहमद सर नावल निगार थे। जी और मिर्जा फरहतुल्लाह बेग क्या थे? खाका निगार। अच्छा अच्छा। इसके बाद आप बताइए कि फरहतुल्लाह बेग की परवरिश किसके ज़ेरे साए हुई? फरहतुल्लाह बेग के फूफी के जरिए से था। जी उसके बाद आप बताइए कि मिर्जा फरहतुल्लाह बेग की शादी कब हुई? मिर्जा फरहतुल्लाह बेग की शादी 1908 ईस्वी में हुई। जी बिल्कुल। उसके बाद आप बताएं कि मिर्जा फरहतुल्लाह बेग की पहली बीवी का क्या नाम था? महमूदा ऐसे कुछ था सर। ऑप्शन मिलेगा सर? हमीदा सुल्ताना, आरफा सुल्ताना, तरन्नुम सुल्ताना या नसीमा सुल्ताना? नसीमा सुल्ताना। जी बिल्कुल। उसके बाद आप बताएं कि मिट्टी का तेल सबक किसका मजमून है? ख्वाजा हसन निजामी सर। मिर्जा फरहतुल्लाह बेग के कुछ किताबों का नाम बता सकते हैं? मिर्जा फरहतुल्लाह बेग सर, ऑप्शन मिलेगा तो बता देंगे सर, याद। अच्छा अच्छा, इसमें ऑप्शन नहीं, आपको बताना था किताब का नाम। खैर एक मैं शेर पढ़ रहा हूँ, आपको बताना है कि ये शेर से कौन सा सबक शुरू होता है। ठीक है? ठीक है सर, ओके। खाक साराने जहाँ रा बहकारत मनगर तूचे दानी के दरी गर्द सवारे बाशन। बताएं कि इस शेर से कौन सा सबक शुरू होता है? मिट्टी का तेल है सर, जैसे ख्वाजा हसन निजामी लिखा है, अफसाना सर। अफसाना नहीं है, अफसाना नहीं। जी जी। उसके बाद बताइए कि ख्वाजा हसन निजामी की वफात कब हुई थी? ख्वाजा हसन निजामी की वफात 1955 ईस्वी में सर। जी। उसके बाद बताएं कि ख्वाजा हसन निजामी के मामू ने क्या नाम रखा था? आशिक आशिक सर, ऑप्शन दीजिए। कासिम अली, नासिर अली, अली हसन या हसन निजामी? कासिम अली सर। जी एक मरतबा और सोच ले आप। सर फिर से एक बार ऑप्शन दीजिए। कासिम अली, नासिर अली, अली हसन या हसन निजामी? आशिक अली, अली हसन, अली हसन शायद सर। जी जी बिल्कुल। उसके बाद आप बताएं कि ख्वाजा हसन निजामी को किस लक़ब से जाना जाता है? किस लक़ब से सर? मुसव्विर गम, मुसव्विर फितरत या मुसव्विर कुदरत? मुसव्विर कुदरत से सर। नहीं, मुसव्विर फितरत से। चले कोई बात नहीं है। रॉक फिलर कौन था? सर गोल्डक्रिस्ट इंग्लैंड अमेरिका का था सर, जो मिट्टी का तेल का व्यापार करता था। जी जी। उसके बाद आप बताएं कि सैयद सुलेमान नदवी कहाँ पैदा हुए? सैयद सुलेमान नदवी सर निजामुद्दीन की दरगाह सर, दिल्ली में सर। सैयद सुलेमान नदवी सर। जी सही, दसना यानी नालंदा बिहार में सर। जी जी। उसके बाद बताएं आप कि सैयद सुलेमान नदवी किस रियासत से ताल्लुक रखते थे, यानी किस राज्य से ताल्लुक रखते थे? सैयद सुलेमान नदवी सर बिहारी से रखते थे। जी जी। पाकिस्तान से नहीं, बिहार। जी जी। उसके बाद आप बताएं कि अरबी में नाश्ता को क्या कहते हैं? फतूर कहते सर। और आप बताएं कि बात पुराने लफ्जों की नई तहकीक सैयद सुलेमान नदवी की किस किताब से माखूज है? सर ऑप्शन मिलेगा सर इसमें? मकालात सुलेमानी, मज़ामीन सुलेमानी, नक़ूस सुलेमानी या अरबों की जहाज़रानी? नक़ूस सुलेमानी सर। जी। उसके बाद बताएं आप कि नाश्ता किसकी इस्तिलाह है? भूख तोड़ने की सर। माशाअल्लाह। उसके बाद आप बताएं कि सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? शिबली नुमानी के सर। और मिर्जा फरहतुल्लाह बेग किसके शागिर्द थे? मिर्जा फरहतुल्लाह बेग नज़ीर अहमद के थे। जी बिल्कुल। उसके बाद आप बताएं कि सैयद सुलेमान नदवी का पहला मजमून कब शाये हुआ था? सैयद सुलेमान नदवी का पहला मजमून सर। जी ऑप्शन मिलेगा सर, इसमें बता देंगे। 1900, 1901, 1902 या 1903? 1903 में सर।
جی نہیں، 1902 میں شائع ہوا تھا۔ چلے کوئی بات نہیں ہے، آگے سوال آپ بتائیں کہ سید سلیمان ندوی کس ضلع میں پیدا ہوئے تھے؟ سید سلیمان ندوی سر نالندہ میں، پہلے جو پٹنہ میں پڑتا تھا، ابھی نالندہ موجود ہے۔ چلیے اس کے بعد آپ ایک اور سوال بتائیں کہ کسی خاص موضوع پر جو تحریر قلم بند کی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ کسی خاص موضوع پر جو تحریر قلم بند کی جاتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے مضمون کہتے ہیں سر۔ جی بالکل۔ اس کے بعد نذیر احمد کی کہانی سبق کس نے لکھا ہے؟ نذیر احمد کی سر مرزا فرت اللہ بیگ لکھا تھا۔ مرزا فرت اللہ بیگ نذیر احمد کے گھر کیوں جاتے تھے؟ سر پڑھنے کے لیے جاتے تھے، علم حاصل کرنے کے لیے۔ جی بالکل۔ اس کے بعد کسی شخص کی تحریری تصویر کشی کو کیا کہتے ہیں؟ خاکہ کہتے ہیں سر۔ جی اس کے بعد آپ بتائیں کہ فرحت اللہ بیگ کے مجموعہ مضامین فرحت کے نام سے کتنے جلدوں میں شائع ہوا؟ 7 جلدوں میں۔ لگتا ہے آپ مجھے تھکا دیں گے لیکن آپ تھکنے والے نہیں ہیں نا؟ کچھ نہیں سر۔ چلے ایک اور سوال بتائیں کہ جس پھوپھی نے پرورش کیا تھا ان کا کیا نام تھا؟ یعنی مرزا فرحت اللہ بیگ کو جس پھوپھی نے پرورش کیا تھا ان کا کیا نام تھا؟ حسن جہاں بیگم۔ جی بالکل۔ اس کے بعد فرحت اللہ بیگ کی کتنی شادیاں ہوئی تھی؟ 2 شادی ہوئی تھی سر۔ پہلی بیوی کا دوسری بیوی کا نام بتا سکتے ہیں؟ آپشن ملے گا سر، بتا دیں گے اس کا بھی۔ حمیدہ سلطانہ، عارفہ سلطانہ، ترنم سلطانہ یا نسیمہ سلطانہ؟ ترنم سلطانہ، آپشن اے میں سر ہوگا۔ جی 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 بالکل۔ اس کے بعد آپ بتائیں کہ مرزا فرحت اللہ بیگ کے والد کا کیا نام تھا؟ حسمت اللہ بیگ سر۔ اور والدہ کا؟ والدہ کا سر نور جہاں بیگم۔ آپشن دیجیے، بتا دیں گے۔ عزت النساء بیگم، مشرف جہاں بیگم یا عزیز؟ جی بالکل۔ اس کے بعد آپ بتائیں کہ جی سر۔ شبلی نعمانی سید سلیمان ندوی کے کون تھے؟ استاد تھے سر۔ جی بالکل۔ اور سید سلیمان ندوی دربھنگا کے کس معروف ادارے سے تعلیم حاصل کیے تھے؟ مدرسہ امدادیہ سے۔ جی اس کے بعد آپ بتائیں کہ سید سلیمان ندوی اعلیٰ تعلیم کے لیے کہاں گئے تھے؟ سید سلیمان ندوی لکھنؤ گئے تھے سر، ندوۃ العلم۔ جی بالکل۔ اب آپ لاسٹ یہ بتائیں، آپ کی کتاب میں جو 3 سبق پڑھنے کے لیے دیا گیا تھا اس میں قواعد سے بھی کچھ سوالات تھے، تو مخلوق کی جمع کیا ہوگی؟ مخلوقات۔ تعلق کی جمع؟ آپشن دے تعلق تعلقات ہوگا۔ چلے جی تعلقات۔ اچھا چلے سبق کی جمع؟ سبقات۔ اسباب۔ جی۔ خوشبو کیا ہے، مذکر ہے یا مؤنث؟ خوشبو مذکر ہے سر، سوری مؤنث ہے سر۔ جی بالکل مؤنث ہے۔ خوشبو اچھی ہے سر۔ ہاں چلیے آپ کا ایگزام ہو گیا، آپ جا سکتے ہیں۔